مسیح کی सलीब फसा की तकमील। उस वक्त जिस खून को देखकर खुदावंद का फरिश्ता छोड़ देगा उस घर को, वो बकरों बछड़ों का खून था। अब खुदा जो है वो बकरों बछड़ों के खून को नहीं देखता, वो मसीह यीशु की सलीब का जो कफारा है वो खून है जिसको देकर वो हमें छोड़ता है। आप जो सलीब का पैगाम है उससे गुमराह होकर बहकर गलत तालीम की तरफ ना चले जाएं। अजीज़ नाजरीन और सामीन, हम खुदावंद खुदा का शुक्र करते हैं जिसने हमें ये मौका बख्शा है कि आज हम आ सकें। और ये 24 मई 2016 है जब हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं वेब टीवी के प्लेटफॉर्म से। भाई साइमन और उनकी टीम के लिए हम खुदावंद का शुक्र करते हैं जिनका ये एहसास था कि हम आएँ और यहाँ मैं ख़ुसूसी तौर पे तालीम दूँ। और मेरे साथ भाई हनूक हैं जो गुफ्तगू भी होगी और ख़ुसूसन ख़ास खिदमत उनकी ये होगी कि वो खुदा के पाक कलाम के हवाला जात पढ़ेंगे। और मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि हम यहाँ आज आपके सामने ये एक बहुत अहम मज़मून रख रहे हैं और इसको हम मुतारफ़ कराएंगे। जो हमारा मज़मून है वो है मसीह की सलीब फसा की तकमील। मैं इसको दोहराऊँगा, मसीह की सलीब फसा की तकमील। अंग्रेज़ी में इसको हम कहेंगे द क्रॉस ऑफ क्राइस्ट इज़ द फुलफिलमेंट ऑफ द पास ओवर। और आपने नोट किया होगा जब मैं मज़मून को मुतारफ़ करा रहा हूँ तो आपको फ़ौरन पता चल रहा है कि ये मसीह की सलीब है जो फसा की तकमील है। लफ्ज़ फसा आ रहा है, आज फसा पर बात होगी। मैं इसको खोलूँगा, फसा क्या है। हम पहली फसा पर गौर करेंगे बाइबल मुक़द्दस में और फिर हम मसीह की फसा पर आएंगे जो उन्होंने मनाई। ये कोई नया पैगाम नहीं जो हम आपके पास ला रहे हैं, ये बल्कि मसीह की इंजील का पैगाम है। ये खुदा के फजल की खुशखबरी का पैगाम है और आप ये पहले सुन चुके हैं। आपसे मेरी दरख्वास्त है कि आप बाइबल मुक़द्दस अपने पास रखें। कोशिश होगी कि हम आहिस्ता गुफ्तगू करें, मैं ज़्यादा तेज़ ना बोलूं और ताकि आप नोट कर सकें इन बातों को, क्योंकि ये मज़मून इंतहाई अहम है हमारे इस दौर और वक्त के लिए। और इसकी एक ख़ास वजह है जिसकी तरफ मैं आ रहा हूँ कि हम क्यों ये तालीम दे रहे हैं। इससे पहले हम बात को आगे बढ़ाएं क्योंकि बात फसा की हो रही है और हम फसा की करेंगे, हम यहूदियों की फसा का जिक्र करेंगे। तो मैं ये बताता चलूँ कि मसीह के लिए मोहब्बत जो है वो भी हम क्लियर कर दें। मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये प्रोग्राम भी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें मसीह से मोहब्बत है और यहूदियों से मोहब्बत है और ये जज्बा है कि वो भी मसीह के पास आएँ और वो भी जो है मसीह यीशु को जाने और निजात पाएँ, ना कि हम बजाय उनकी तरह रस्मों रीतों में फंस जाएं। जो रस्मी शरीयत है बैक टू वापस जाएं। अब मसीह ने तो पूरा कर दिया है। मसीह की सलीब, मजमून याद रखें, हम दोहराते रहेंगे, मसीह की सलीब जो है वो फसा की तकमील है। तो अब वो तकमील हो गई है, मसीह आ चुका है। क्योंकि बहुत से यहूदी अभी तक ये उम्मीद लगाए बैठे हैं कि अभी मसीह नहीं आया। तो ये हमारी दुआ होनी चाहिए कि वो जो आ गया है वो उस पर ईमान लाएं, ना कि हम चोगे पहनना शुरू कर दें। और बाज़ लोग रबी बन रहे रबियों की तरह, और वो रबियों को भी निजात की ज़रूरत है, वो भी नए सिरे से पैदा। मसीह यीशु ने तो खुलकर निकोदीमस को कहा, वो तो कट्टर यहूदी था उस वक्त का, रासखुल इत्तिकाद था, जिस तरह आजकल दौरे जदीद में जिसको कहते हैं ऑर्थोडॉक्स जू होता है, जो जिन्होंने काले लिबास पहने होते हैं, काली टोपी, और आप देखें तो वो ऑर्थोडॉक्स जू था। तो यीशु मसीह ने तो उसको कहा कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना, वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। फिर वो कहता देख तो दाखिल नहीं हो सकता। तो निजात जो है ये फजल की खुशखबरी यहूदियों के लिए और यूनानियों के लिए भी। जिस तरह सामरी औरत चौथे बाब में, यूहन्ना की इंजील के चौथे बाब में सामरी औरत के लिए भी वही निजात का पैगाम है। तो अब मैं चाहता हूं कि मोहब्बत जो है हमारी मसीह के लिए वही है जो पौलुस रसूल ने, मैं ये पढ़ना चाहता हूं, इस हवाले से स्टार्ट करूंगा। रोमियो का खत है, उसका 10 बाब है। 10 बाब की मैं पहली आयत से पढ़ूंगा। वहां लिखा, ऐ भाइयों, मेरे दिल की आरजू और उनके लिए खुदा से मेरी दुआ ये है कि वो निजात पाएं। नोट करें कि वो निजात पाएं।
کیونکہ میں ان کا گواہ ہوں کہ وہ خدا کے بارے میں غیرت تو رکھتے ہیں مگر سمجھ کے ساتھ نہیں، اس لیے کہ وہ خدا کی راست بازی سے ناواقف ہو کر اور اپنی راست بازی قائم کرنے کی کوشش کر کے خدا کی راست بازی کے تابع نہ ہوئے، کیونکہ ہر ایک ایمان لانے والے کی راست بازی کے لیے نوٹ کریں مسیح شریعت کا انجام ہے۔ چنانچہ موسیٰ نے یہ لکھا ہے کہ جو شخص اس راست بازی پر عمل کرتا ہے جو شریعت سے ہے وہ اسی کی وجہ سے زندہ رہے گا۔ تو اب ہم چلیں گے اپنے ان 3 ہمارے آج نکتے ہیں جن کو میں کور کروں گا، ٹیچنگ ہوگی، اور 3 نکتوں پر ہی 3 ایپیسوڈز ہیں۔ اور پہلا نکتہ ہے جس میں ہم دیکھیں گے بائبل مقدس میں پہلی فسح کا ذکر، اور ہم خروج 12 باب کی طرف بڑھیں گے۔ یہ ہمارا پہلا ایپیسوڈ ہے اور اس نکتے کو ہم لیں گے۔ پھر ہمارا دوسرا جو نکتہ ہوگا وہ ہم نئے عہد میں آئیں گے اور آخری فسح جو مسیح نے منائی، اور پھر تیسرا نکتہ ہوگا ہم خصوصاً عبرانیوں کے خط میں آئیں گے اور وہاں پر زیادہ حوالے پڑھیں گے اور آگے عملی اطلاق ہوگا۔ تو چلیں ہم سٹارٹ کریں پہلے نکتے پہ جو ہمارا یہ پہلا ایپیسوڈ ہے، اور کہ وہ ہے بائبل مقدس میں ناظرین آپ کے علم میں ہو کہ پہلی بار فسح کا ذکر کہاں ملتا ہے۔ تو ہم سٹارٹ کریں گے خروج کی کتاب اس کے 12 باب میں۔ یہ ہمارا پہلا نکتہ بھی ہے اور فرسٹ پوائنٹ بھی۔ تو اس کے لیے چلیں ہمارے ساتھ، جن کے پاس بائبل مقدس ہے اور آپ کے پاس نوٹ بک ہے، کھولیں خروج کی کتاب اس کا 12 باب اور چند آیات ہم پڑھیں گے۔ اور اس وقت بھائی حنوک جو ہے وہ میرے ساتھ ہیں اور وہ ہم چند حوالوں کو پڑھیں گے۔ آپ بھائی حنوک اس کو خصوصاً جو ہے پہلے تو چند آیات شروع سے پڑھیں، پہلے 12 باب کی جو ہے پہلی 3 آیات۔ کلام مقدس میں سے خروج اس کا 12واں باب پہلی 3 آیات پڑھیں گے اور اس کے بعد 6 اور 7ویں آیت پڑھیں گے۔ پھر خداوند نے ملک مصر میں موسیٰ اور ہارون سے کہا کہ یہ مہینہ تمہارے لیے مہینوں کا شروع اور سال کا پہلا مہینہ ہو۔ پس اسرائیلیوں کی ساری جماعت سے یہ کہہ دو کہ اسی مہینے کے 10ویں دن ہر شخص اپنے آبائی خاندان کے مطابق گھر پیچھے ایک برا لے، اور اگر کسی کے گھرانے میں برا کو کھانے کے لیے آدمی کم ہوں تو وہ اور اس کا ہمسایہ جو اس کے گھر کے برابر رہتا ہو دونوں مل کر نفری کے شمار کے موافق ایک برا لے رکھیں۔ 6 اور 7ویں، اور تم اسے اس مہینے کی 14ویں تک رکھ چھوڑنا، اور اسرائیلیوں کے قبیلوں کی ساری جماعت شام کو اسے ذبح کرے، اور تھوڑا سا خون لے کر جن گھروں میں وہ اسے کھائیں ان کے دروازوں کے دونوں بازوؤں اور اوپر کی چوکھٹ پر لگا دیں۔ بڑی مہربانی بھائی۔ اب ناظرین سامعین ہم یہ آیتیں پڑھ رہے ہیں اور میں آہستہ آہستہ بول بھی رہا ہوں تاکہ آپ نوٹ بھی کریں اور ساتھ ساتھ آپ کو ہم ایکسپلین کریں گے۔ بھائی نے جو حوالہ پڑھا ہے نوٹ نے، اب نوٹ کریں، لکھا تھا کہ یہ مہینہ تمہارے لیے مہینوں کا شروع اور سال کا پہلا مہینہ ہو۔ اب یاد رکھیں کانٹیکسٹ کیا تھا، قوم بنی اسرائیل کی مصر سے جو غلامی ہے اس سے آزادی، اور خدا نے یہ فسح مقرر کی تھی، پہلی فسح، کیونکہ آپ دیکھیں آفتیں آئیں اور 10ویں آفت تھی مصریوں کے پلوٹے مارے گئے، جانوروں کا ہو انسانوں کا، لیکن خدا نے اپنے لوگوں کو کہا تھا کہ جو برے کا خون لے گا وہ اپنے گھر کی چوکھٹوں پر لگائے، اور پھر جو خداوند کا فرشتہ ہے وہ خون کو دیکھ کر چھوڑتا جائے گا۔ اس کی طرف ہم آئیں گے، لیکن یہ پھر جو فسح تھی عید، یہ یادگاری کے طور پر رہنی تھی اس وقت تک تھے جب تک مسیح نے آنا تھا۔ اسی لیے ہمارا مضمون ہے یسوع مسیح کی صلیب، فسح کی تکمیل۔ اور یہاں پر آپ کو میں نوٹ کرواؤں گا چند باتیں، ہم نوٹ بھی کریں گے کہ کیسے اس برے کے پیچھے وہ اشارہ کر رہی تھی مسیح یسوع کی طرف جو کامل برا ہوگا۔ 5ویں آیت میں یہاں لکھا ہے 12ویں باب کی کہ تمہارا برا بے عیب اور یک سالہ نر ہو، اور ایسا بچہ
یا تو بھیڑوں میں سے چن کر لینا یا بکریوں میں سے. لیکن نوٹ کریں جملہ کیا ہے؟ بے عیب. اب یہ مہینہ کون سا تھا جس کو پرانے وقت میں ابیب کا مہینہ کہتے تھے، بعد میں اس کا نام نسان بھی پڑا، جو ہمارے آج کے جو کیلنڈر کے مطابق ہے مڈ مارچ سے مڈ اپریل، کیونکہ جو یہودی تھے وہ لونر کیلنڈر کو فالو کرتے تھے، چاند کو. تو یہ وقت مڈ مارچ سے لے کر مڈ اپریل کے وقت، کسی وقت بھی پھر جو سال میں وہ عید رکھی جاتی تھی، اور عموماً اپریل میں ابھی ہے تو مارچ کے مڈل سے بھی ہو سکتا تھا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جسے نسان کہتے ہیں، نسان کی 14ویں تاریخ کو انہوں نے اس برے کو قربان کرنا تھا. اب آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ 12 باب کی پہلی آیت میں، دوسری آیت میں لکھا یہ مہینہ تمہارے لیے مہینہ کا شروع ہو اور سال کا پہلا مہینہ. لیکن انہوں نے کرنا کیا تھا؟ 10ویں دن لینا تھا. 14ویں تاریخ کو تو برے کو قربان کرنا تھا، اور پھر اس کا خون لینا، گوشت انہوں نے کھانا تھا. اگر خاندان کے لیے زیادہ تھا گوشت تو دوسرے مل جاتے تھے، ملنا تھا انہوں نے. لیکن پوائنٹ میں ابھی آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ 10ویں تاریخ کو لینا تھا، لیکن قربان 14ویں کو کیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ٹیسٹ کا ٹائم ہوتا تھا، کہ ان دنوں میں وہ خدا ان کو یہ دکھانا چاہتا تھا کہ اگر کوئی برے میں ڈیفیکٹ ہو، کہ آپ نے برہ لیا ہے 10ویں تاریخ کو، تو اس کو چند دن رکھیں تاکہ اس میں کوئی ڈیفیکٹ ہو، برہ بیمار ہو یا نقص ہو تو وہ سامنے آ جائے. اب یہ ایک خوبصورت ایک مسیح کی طرف اشارہ تھا جو ہمارا برہ ہوگا فسح کا، کہ وہ دیکھیں ایک دم صلیب پر قربان نہیں ہوا تھا. اس کی زمینی زندگی کو دیکھ لیں، 30 سال تک وہ ناصرت میں بڑھا، اور پھر اس کی زمینی خدمت کے چند سال، ساڑھے تین سال جو ہیں اس سے پہلے کہ وہ صلیب پر قربان ہوا، وہ ٹیسٹ کا پیریڈ تھا. کہ یسوع مسیح جس طرح برے کو رکھ دیا جاتا تھا کہ وہ ٹیسٹ ہو، اور اس کا ٹیسٹنگ کوئی فالٹ تو نہیں، ڈیفیکٹ سامنے آ جائے. تو یہی چیز یہاں بتائی گیا کہ برہ جو ہے اس کو لیا گیا. اور پھر جو ہے آگے 13ویں آیت کی طرف آئیں، آپ پڑھیں 13ویں آیت. 13ویں آیت میں یوں لکھا ہے، اور جن گھروں میں تم ہو ان پر وہ خون تمہاری طرف سے نشان ٹھہرے گا، اور میں اس خون کو دیکھ کر تم کو چھوڑتا جاؤں گا، اور جب میں مصریوں کو ماروں گا تو وبا تمہارے پاس پھٹنے کی بھی نہیں کہ تم کو ہلاک کرے. بڑی مہربانی. اب دیکھیے یہاں پہ ایک نوٹ کرنا ہے آپ نے جملہ جو ابھی کلام کے حوالے میں سے پڑھا ہے بھائی نے، اور وہاں کیا لکھا ہے؟ اور جن گھروں میں تم ہو ان پر وہ خون تمہاری طرف سے نشان ٹھہرے گا، اور میں اس خون کو دیکھ کر تم کو چھوڑتا جاؤں گا. یہ جملہ ہے چھوڑتا جاؤں گا. اردو میں ترجمہ ہماری بائبل نے چھوڑتا جاؤں کہا ہے، لیکن اس کے لیے عبرانی میں جو لفظ ہے، یہ دیکھیے اب ہمیں عبرانی سے بھی محبت ہے، ہمیں ایک شوق ہے، تو دیکھیے کتنی محبت سے یہ لکھا ہے آپ کے لیے. اور یہ کیا ہے؟ یہ عبرانی میں یہاں پر لکھا ہے، یہ لفظ ہے پسخ. یہ لفظ جو ہے پسخ ہے، اور یہ ہماری جو اردو بائبل ہے اس میں یہ تحت اللفظ ہے. تحت اللفظ انگریزی میں جس کو ٹرانسلٹریشن کہتے ہیں، ترجمہ نہیں ہے، تھوڑا سا فونیٹکلی پروننسیشن مختلف ہے، لیکن اگر آپ اس کو غور سے پڑھیں تو یہ لفظ کیا ہے؟ یہ دائیں طرف سے عبرانی پڑھی جاتی ہے. یہ کیا ہے؟ پسخ. تو اب اردو میں ہم کیا سکتے ہیں؟ پسا کی بجائے ہم کہتے ہیں فسا. آپ نے نوٹ کیا کہ اردو میں لفظ عبرانی کا ہی لفظ ہے. تو اب انگریزی میں اس کا جو ترجمہ ہے، یہ دیکھیے، یہ اچھا ہے کہ یہ پورا تو نہیں لکھ سکے، لیکن یہ ہائفن لگا کے لکھا، یہ اس میننگ کو اور بھی سادہ کرتا ہے کہ اس پسخ کا مطلب ہے پاس اور نوٹ کریں اوور. اس سے مطلب بھی سامنے آ رہا ہے، پاس اور اوور کر دینا. یعنی یہی آیت جو کہہ رہی ہے کہ خداوند کا فرشتہ جب اس دروازے سے گزرے گا تو اس دروازے کو وہ کیا کر دے گا؟ پاس اوور کر دے گا. اس سے ہم نے اردو میں لے لیا ہے چھوڑ دینا. یعنی اس کو چھوڑ دینا، یہ ایک ترجمہ ہے اسی پسخ کا، اور انگریزی میں جس کو ہم کہتے ہیں پاس اوور. تو یہاں تک تو لفظ کو میں نے ایکسپلین بھی کیا، اور اس کے ساتھ جو ہے آپ کی سہولت کے لیے. اور اب اس کو ہم دیکھیں کہ یہ خدا کے کلام تھے. اب
इसको जब हम आएंगे, आगे हम बढ़ेंगे नए अहद की तरफ, अभी हमारा एपिसोड दूसरा हिस्सा नहीं आया, लेकिन यहां नोट करते जाएं कि जब हम पुराने अहदनामे की फसा को देख रहे हैं तो उस वक्त जिस खून को देखकर खुदावंद का फरिश्ता छोड़ देगा उस घर को, वो बकरों बछड़ों का खून था। लेकिन इसीलिए हम जब नए में दाखिल होंगे तो हम इसको देखेंगे कि ये वंडरफुल तकमील है मसीह की सलीब। अब खुदा जो है वो बकरों बछड़ों के खून को नहीं देखता, वो मसीह यसु की सलीब का जो कफारा है वो खून है जिसको देखकर वो हमें छोड़ता है, वो हम पर रहम करता है, खुदा का गजब हम पर नहीं भड़कता। ये पॉइंट भी है आज की मजमून का, साथ साथ मसीह की सलीब, फसा की तकमील। अब भाई आप इसको आगे पढ़ें, खरूज 12 बाब की मजीद 12 से 15 आयत को। इसलिए कि मैं उस रात मुल्क मिस्र में से होकर गुजरूंगा और इंसान और हैवान के सब पैलोठों को जो मुल्क मिस्र में हैं मारूंगा और मिस्र के सब देवताओं को भी सज़ा दूंगा। मैं खुदामंद हूँ। और जिन घरों में तुम हो उन पर वो खून तुम्हारी तरफ से निशान ठहरेगा और मैं उस खून को देखकर तुमको छोड़ता जाऊंगा। और जब मैं मिस्रियों को मारूंगा तो वो वबा तुम्हारे पास फटकने की भी नहीं कि तुमको हलाक करे। और वो दिन तुम्हारे लिए एक यादगार होगा और तुम उसको खुदावंद की ईद का दिन समझकर मानना। तुम उसे हमेशा की रस्म करके उस दिन को नस्ल दर नस्ल ईद का दिन मनाना। 7 दिन तक तुम बेखमीरी रोटी खाना और पहले ही दिन से खमीर अपने अपने घर से बाहर कर देना, इसलिए कि जो कोई पहले दिन से 7वें दिन तक खमीरी रोटी खाए वो शख्स इस्राएल में से काट डाला जाएगा। बड़ी मेहरबानी। अब नोट करें कि ईद फसा जो है ये एक यादगारी के तौर पे चलना था, और उस वक्त तक इस नस्ल दर नस्ल का मतलब ये ना हम लें कि ये हमेशा के लिए मसीह की सलीब के बाद भी चलता जाना था। ये उस वक्त तक जब तक खुदावंद यसु अल मसीह ने सलीब पर अपनी जान नहीं देनी थी, उस वक्त जब उन्होंने सलीब पर कहा तमाम हुआ, तो फिर उसके बाद हमने फसा नहीं मनानी। अब इसका यहां फिर पॉइंट क्या है कि देखिए ईद फसा जो है बनी इसराइल में 7 मशहूर ईदें हैं और उनमें ईद फसा नंबर 1 है। उसके बाद बेखमीरी रोटी की ईद का जिक्र 7 दिन के लिए, और फिर आप देखिए पहले फलों की ईद है, मुख्तलिफ ईदें हैं, और 7 ईदों का जिक्र किया गया है। मरकजी तौर पर 7 ईदें थी और उनमें मरकजी जो थी नंबर 1 वह है ईद फसा, और उसके साथ क्या था, बेखमीरी रोटी उन्होंने 7 दिन खानी थी। मैंने इशारा किया था जब पहला करंथियों 5 बाब उसकी 8वीं आयत पर तफसीर हो चुकी है, बस आओ हम ईद करें, उसमें यह बात कही गई है कि पुराने अहदनामे में जो नए अहदनामे में पुराने अहदनामे की ईदें हैं, अब इनका जो खास मकसद है वो इशारे किए गए हैं। ये नहीं मतलब कि अब हमने उनको अमलन जो है वो मनाना है ईदों को, इनसे हमने उन ईदों की स्टडी करनी है, बाइबल में इनको पढ़ना है। और अब ये मतलब नहीं कि अब खैमों की ईद अभी आएगी और कि हम ने जाके खैमों में जिंदगी गुजारना शुरू कर देनी है। खुदा का कलाम अब फजल के दौर में हमें सिखा रहा है कि इनका स्पिरिचुअल मीनिंग हम जो है हमारे लिए वो हमने सीखना है, रूहानी मतलब, और ये मकसद है इनका, और इसीलिए इन ईदों के बड़े इशारे किए गए हैं। इनको हमने अमलन नहीं, दूसरे लफ्जों में जिस तरह अंग्रेजी में कहते हैं कि वी आर नॉट टू री एनेक्ट दीज फीस्ट, we are to study them in the context of the Bible, study it, क्योंकि इसके लिए हमारे रूहानी मतलब है। और यहाँ पे मैं एक कोट भी देना चाहता हूँ कि ये एक खुदा का बंदा है, ये सिर्फ हम ही नहीं कह रहे, ये देखिए एक आर्टिकल है जिस बेकर्स इवेंजेलिकल डिक्शनरी ऑफ बिब्लिकल थियोलॉजी है, उसमें आप पढ़ सकते हैं और मैं वहाँ से कोट करना चाहता हूँ। ये मैं नहीं कह रहा, ये भी राइटर और सारे खुदा के खादम ये कोट हम इसलिए कर रहे हैं कि हम ही नहीं कह रहे कि ये ईदों का ये मतलब, पूरी दुनिया में जहां भी ईमानदार लोग हैं वो हमसे यही इत्तफाक करेंगे। और ये बात हम पहले कह चुके हैं, नोट करें, वो ये शख्स भी कह रहा है कि ये जो ईदें हैं इनके मुख्तलिफ मकासद है। एक मकसद ये है कि दे वर
टाइप आपने सुना लफ्ज टाइप्स एंड शैडो, तो वो कह रहा है कि इसका इन ईदों का एक मकसद ये था, देवर टाइपोलॉजिकल in that, and I quote him, in that they anticipated a greater fulfillment of the symbolism of the feast. कि जो symbolism of feast है वो क्या कहना चाहिए, उसका जो है वो उसका significance जो है वो anticipate कर रही थी, उसका greater fulfillment. तो जो है कि they were typological, types and shadow में थी, in that they anticipated a greater fulfillment of the symbolism of the feast. It is not surprising, और ये कोट कर रहे हैं, it is not surprising that each of the major feasts is in some way alluded to in the New Testament. और वही जब वो कहता, पौलुस कहता आओ हम ईद करें, पहला करंथियों 5 बाब और उसकी 8वीं आयत, तो वो अलूड कर रहा है भाई किसको, ईद फसा और खसूसन बेखमीरी रोटी की ईद को, और उसमें वो सबक दे रहा है कि हमने भी गुनाह का जो खमीर है उसको दूर करना। खमीर वहां गुनाह से वो इशारा गए, और वो क्या था, जो हरामकारी में बंदा पकड़ा गया और उसकी तरफ भी था, लेकिन खसूसन गुनाह को खमीर से वहां तशबीह दी गया, तो मतलब तो रूहानी लिया गया। और अजीजों ये एक हमारा पहला एपिसोड है, और फिर हम थोड़े से वक्फे के बाद आपको फिर मिलेंगे। मसीह की सलीब, फसा की तकमील, उस वक्त जिस खून को देखकर खुदावंद का फरिश्ता छोड़ देगा उस घर को, वो बकरों बछड़ों का खून था। अब खुदा जो है वो बकरों बछड़ों के खून को नहीं देखता, वो मसीह यसु की सलीब का जो कफारा है वो खून है जिसको देकर वो हमें छोड़ता है। आप जो सलीब का पैगाम है उससे गुमराह होकर बहकर गलत तालीम की तरफ ना चले जाएं।